अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू तआला का लाख लाख शुक्र अज़ीम कि मालिकुल मुल्क ने हमें इज्तिमाई तौर पर अपनी याद की तौफीक और ये मौका अता फरमाया। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जिनके तुफ़ैल मालिकुल मुल्क ने ये करम नवाज़ी फरमाई। अल्लाह सुब्हानहू तआला का कुरान हकीम में इरशाद है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फदऊनी अस्तजिब लकुम, सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। अज़ीज़ान ग्रामी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस पूरी कायनात को तख्लीक फरमाया। चाँद, सितारे, सूरज, पहाड़, दरिया, फूल, पत्तियाँ, हर चीज़ अल्लाह ताला ने तख्लीक फरमाई और अपनी अशरफुल मखलूक़ात इंसान को मबूस फरमाया। और हर चीज़ की तकदीर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने लिख दी है और अल्लाह के कानून को कोई चीज़ तब्दील नहीं कर सकती। लेकिन ये उसका फजल, उसका करम, उसका एहसान अजीम कि हम लोगों को, इंसानों को उसने एक इजाज़त फरमाई है कि मेरे जो कुछ मैं अहकाम देख चुका हूँ उनमें तब्दीली तो नहीं। ला तब्दीला ले कलिमातिल्लाह है, अल्लाह के कलमात तब्दील नहीं हुआ करते। लेकिन अगर तुम मेरी बारगाह में दुआ करोगे, उदऊनी फस्तजिब लकुम, तुम दुआ करोगे मैं उस दुआ को कबूल करूँगा। तो दुनिया की कोई ताकत अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिखे हुए को मिटा नहीं सकती, तब्दील नहीं कर सकती। अगर कर सकती है तो दुआ करती है। जो भी ये जुमेरात का इज्तिमा है या 11वीं शरीफ होती है या कोई उर्स मुबारक होता है, इन सब चीज़ों का मकसद और मुद्दा एक ही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की बारगाह में दरख्वास्त पेश की जाए, दुआ की जाए, तो उस दुआ से तकदीर बदल सकती है, वैसे बदलती नहीं। कज़ा को भी, अगर किसी मुसीबत को, किसी परेशानी को, किसी चीज़ को भी अगर टाल सकती है, अगर तीर से निकला हुआ कमान, बंदूक से निकली गोली को भी अगर कोई चीज़ रोक सकती है तो सिर्फ दुआ रख सकती है। ये जितने भी इज्तिमात होते हैं किसी जगह पर भी उसी का मकसद दुआ होता है। और दुआ का एक तरीका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि हुजूर एक दफ़ा मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे, एक साहबी आया, उसने नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के फ़ौरन उसने हाथ उठाए, दुआ की, उठा चलने के लिए, तो हुजूर ने उसको कहा रुक जाओ, ये जो तुमने दुआ की है ये तरीका नहीं है, ये दुआ करने का तरीका नहीं। तो जब नमाज पढ़ चुको तो उसके बाद थोड़ा अल्लाह का जिक्र करो और फिर मुझ पर दुरूद और सलाम का नजराना पेश करो, फिर जो दुआ करोगे अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल करेगा। तो हमारे यहाँ यही तरीका राइज है, जो सुन्नत रसूल है, जो आक़ाए दो जहां का फरमान है। यहाँ पर बैठ के हम पहले अल्लाह का जिक्र करते हैं और ये अल्लाह का हुक्म है कि तुम मेरा जिक्र करो। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, तो मेरा जिक्र करोगे मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा, तो मुझे याद करोगे मैं तुम्हें याद करूँगा। तो अल्लाह के जिक्र से इंसान के कल्ब की सफाई होती है। देखो एक ख़ास बात, आप वक़्त में थोड़ा लूँगा लेकिन ये बात बतानी आपको ज़रूरी है कि ये जो हमारा वजूद है, हमारा जो जिस्म है, ये दो चीज़ें हैं। दो चीज़ों के मरकब से इंसान का वजूद कायम होता है, एक जिस्म और दूसरी रूह। अगर इसमें से रूह निकल जाए तो ये इंसान खाक का पुतला है, इसको सुपुर्द खाक कर देते हैं। और रूह जो है वो आसमानों पर चली जाती है, जहाँ से वो आई थी वहीं चली जाती है। क्योंकि अल्लाह ताला ने जब इंसान को बनाया, इज़ा सवैतहू, जब मैं सादुब खाक के पुतले को बना चुका, तो फनफ़ख़्तु फ़ीही मिन रूही, इसके अंदर मैंने अपनी रूह फूंक दी। जब इसके अंदर रूह चली गई, अल्लाह की फूंकी, तो ये हंसता बोलता हो, खड़ जिंदा जावेद हो गया, खड़ा हो गया। तो इंसानी ज़िंदगी को कायम रखने के लिए एक तो अपने वजूद को, जो हम खाते हैं, पीते हैं, तरह तरह की ग़िज़ाएँ खाते हैं, विटामिन जाते हैं, उनसे हमारा जिस्म मजबूत होता है, ताकतवर होता है, तगड़ा होता है। और उस जो रूह है जिसके साथ ये ज़िंदगी कायम है, उस रूह की ग़िज़ा अल्लाह का जिक्र है।
اگر ہم اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے تو ہماری روح تر و تازہ رہے گی، وہ طاقتور ہوگی۔ اگر انسان کی اندر سے روح کمزور ہو جائے تو انسان کا جسم بھی لاغر اور کمزور ہو جاتا ہے اور اس کا کوئی کام بنتا نہیں، سنورتا نہیں، اس کو کبھی بھی ذہنی سکون اور قلبی اطمینان اس کو حاصل نہیں ہوتا، اس شخص ہو جو اللہ کے ذکر سے محروم ہو۔ اس لیے ذکر اللہ کا یہ دعا کی قبولیت کا بھی ذریعہ ہے، اللہ کی رضا اور خوشنودی کا بھی ذریعہ ہے، اور صحت اور تندرستی کا بھی یہ ضامن ہے، اور اس اللہ کے ذکر سے انسان کے رزق میں، روزی میں بھی اضافہ ہوتا ہے، صحت اور تندرستی بھی ملتی ہے۔ لہذا اللہ کا جہاں ذکر ہوتا ہے وہاں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اور یہ جو محفلیں سجائی جاتی ہیں یہاں پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے۔ جب تک اللہ کا ذکر ہوتا رہتا ہے اس وقت تک وہ فرشتے اس محفل کے اوپر اپنے پر پھیلائے رکھتے ہیں، سایہ فگن رکھتے ہیں۔ تو جس وقت دعا ہو جاتی ہے تو پھر وہ فرشتے اس محفل سے چلے جاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، ان سے پوچھا جاتا ہے کہ فرشتے تم کہاں تھے؟ وہ کہتے ہیں ہم زمین پر گئے تھے اور کراچی، محمود آباد، فلان جگہ درگاہ کے اوپر، فلان مزار کے اوپر، دربار کے اوپر اللہ تیرے نام کا ذکر ہو رہا تھا اور تیرے نبی پر وہ درود و سلام کے نذرانے پیش کر رہے تھے۔ ثنا خان رسول بھی اپنے ہدیہ انعام پیش کر رہے تھے، اور پھر حکم ہوتا ہے کہ کیا مانگتے تھے؟ تو جی یہ دعا انہوں نے کی ہے، وہ ہماری دعائیں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ فرشتوں تم گواہ رہنا ہے، ایک تو میں نے ان کو بخش دیا، ان کو معاف کر دیا ہے، ان کے گناہ معاف کر دیا، دوسرا جو کچھ انہوں نے مانگا ہے میں نے ان کو عطا کر دیا۔ لہٰذا انسان جس وقت اللہ کا ذکر کر کے اس کے نبی پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کر کے پھر جو دعا ہوتی ہے وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے۔ دوسرا یہ کہ جہاں حضور کی حدیث مبارک ہے کہ جہاں 40 آدمی مل کر دعا کریں وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے، منظور ہوتی ہے، مسترد نہیں ہوتی، وہ دعا اللہ قبول کرتا ہے۔ تو ہم لوگ عاجز ہیں، مسکین ہیں، بے بس ہیں، بے کس ہیں، تو ہمارے سوائے اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں کہ ہم اللہ کی در پر دستک دیتے ہیں، اپنی آرزوئیں، اپنی تمنائیں، اپنی پریشانیاں اس کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اور اپنے محبوب کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو پھر قبول فرماتا ہے اور ہمارے بگڑے کام بنا دیتا ہے، ہماری مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا یہاں آنا، یہاں بیٹھنا، اللہ کا ذکر کرنا، نبی پاک پر درود و سلام بھیجنا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اب ہم دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی اپنی نیک آرزوئیں اور تمنائیں اپنے دل میں رکھیں، اور دل میں تصور میں یہ خیال لائیں کہ اللہ کی رحمت، اللہ کی رحمت، اللہ کی رحمت۔ میرے دوستو اپنے اپنے دامن پھیلا لو اور اللہ کی رحمت کو اپنے دامن میں سمیٹ لو۔ آمین آمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔